गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं तो सबसे पहले प्रोफेसर साहब आपकी जानिब आ जाते हैं कि आलम इस्लाम के जो भी मौजूदा मसाइल हैं, आप क्या समझते हैं कि वो क्यों हैं? हमने वो ऐसी कौन से आदाब थे और कौन सी चीज़ें थी जिन्हें हमने नज़रअंदाज किया और हम इस हाल को आ पहुँचे हैं, और फिर उनका हल क्या है, तरीक़ाकार क्या है, कैसे अपनी ज़िंदगियों को दोबारा हम ट्रैक पे ला सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारी गुफ्तगू का मौजू है इंतहाई अहमियत का हामिल मौजू है, क्योंकि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर आलम इस्लाम बहुत से मसाइल के अंदर घिरा हुआ है, और ऐसे मसाइल हैं जिनके अंदर रोज़ बरोज़ इजाफ़ा होता चला जा रहा है। अगर हम देखें कि इन मसाइल की नौइयत क्या है तो उसमें दो बुनियादी हिस्से हमें इसके नज़र आते हैं। ये जो मसाइल हमें दरपेश हैं उम्मत मुसलमा को, आलम इस्लाम को, उनमें से एक तो मसाइल वो हैं जिनका ताल्लुक़ फ़िक्र और सोच के साथ है, फ़िक्री मसाइल उन्हें कहा जा सकता है। दूसरे मसाइल हैं अमली मसाइल। फ़िक्री मसाइल में हमें गैर अक़वाम का जो फितना उन्होंने आलम इस्लाम के ख़िलाफ़ पैदा किया हुआ है उस फितने को समझना होगा, और उसके मुताबिक फिर हमें अपनी उसके हल की राह निकालना होगी। जो अमली मसाइल हैं उनमें भी हमें ये देखना होगा कि उम्मत मुसलमान बहसीयत मजमूई किस तरीके से उनसे उहदा बरा हो सकती है, और उन मसाइल को किस तरीके से इस अंदाज से टैकल करे कि वो मसाइल उम्मत के लिए आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होते चले जाएं और उम्मत एक ऐसे मकाम पर पहुंच जाए जहां इज़्ज़त और गलबा उम्मत मुसलमान को हासिल हो। जहां तक फ़िक्री मसाइल का ताल्लुक़ है उसमें आप देखें बुनियादी तौर पर जो उम्मत मुसलमान के मसाइल पैदा हुए हैं उनकी तारीख़ का अगर जायज़ा लिया जाए तो खिलाफत का जब दौर ख़त्म हुआ उस वक़्त से लेकर उम्मत मुसलमान के लिए मसाइल पैदा होते चले आ रहे हैं। आप जानते हैं जब तक खिलाफत कायम रही उस वक़्त तक उम्मत मुसलमान का गलबा रहा पूरी दुनिया के अंदर, और ये ऐसी इस्लामी सल्तनत होती थी कि जिसके सामने दीगर अक़वाम और दीगर क़ुव्वतें जो हैं वो हमेशा दबी रहती थी। लेकिन खिलाफत के ख़ात्मे के बाद गैरों ने हमारे अपनों के साथ मिलकर जो साजिशें की उनके नतीजे में उम्मत मुसलमा के हिस्से जो है वो अलग अलग हो गए। कहीं पर जो है वो मुल्की और कौमी सतह पर जो है वो हिस्से अलग हो गए, कौमियत का अंसर जो है वो हमारे अंदर गालिब हो गया। कहीं पर जो है वो अरबो अजम का जो तसव्वुर जो है वो ज़्यादा रासिख़ हो गया, वो ज़्यादा फैल गया। उसकी बिना पर उम्मत ने ख़ुद ब खुद ही अपने आप को दो तीन हिस्सों के अंदर जो है वो तकसीम कर लिया। उस तकसीम की बिना पर आज तक जो है वो हम अपने इत्तेहाद और इत्तेफाक के ना होने की वजह से गैरों के जुल्म व सितम का निशाना बने हुए हैं। आज जो हमारे सामने मसाइल दरपेश हैं आप उनमें देखें, जो हमारे फ़लस्तीन के मुसलमान भाइयों के साथ जो कुछ हो रहा है, कश्मीर में जो कुछ हो रहा है, बर्मा में जो कुछ हुआ या हो रहा है, पहले ज़माने के आज से कुछ चंद साल पहले चचीनिया के अंदर जो कुछ हुआ, बोस्निया के अंदर जो कुछ हुआ, ये सारे का सारा उसकी बुनियाद यही है कि ना हम फ़िक्री तौर पर मज़बूत हैं ना हम अमली तौर पर मज़बूत हैं। जब फ़िक्री तौर पर हमारा एतक़ाद, यकीन और हमारे अपने दीन के साथ वाबस्तगी उसके अंदर जो है वो कमी है, तो उस वजह से हमारे लिए वो मसाइल ऐसे सामने आ रहे हैं जिनका हम उस स्टेज पर जो है वो मुकाबला करने से कासिर हो चुके हैं कि जहाँ पर जो है वो दीगर अक़वाम ने अपनी तहज़ीब का गलबा, अपनी कल्चर का गलबा जो है वो हमारे ऊपर कर दिया, और फिर उसके बाद जो सियासी तौर पर और मुआशरती तौर पर, मुआशी तौर पर दीगर अक़वाम ने हमारे ऊपर जो है वो गलबा पा लिया है, उसकी बिना पर हम आज तक पीछे चले आ रहे हैं। मैंने जैसा अर्ज़ किया कि फ़िक्री तौर पर जो मसाइल हैं उनमें सबसे पहले हमें उसके हल के लिए कोशिश यही करना होगी और उस तरीक़े को इख्तियार करना पड़ेगा जो हमें अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने अता किया है। हम अपने ईमान को मज़बूत करें, हमारा ईमान अल्लाह की ज़ात पर जो है वो कामिल हो, तो फिर हम उस रब से अपने उन मसाइल के हल के लिए जो है वो दुआ मांगें,
فتح کی دعا مانگیں، اور اس کا مقابلہ جب ہم صبر کے ساتھ کریں گے، استقامت کے ساتھ کریں گے، تو پھر اللہ اور اللہ کے رسول کا وعدہ یہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان النصر مع الصبر، جب تم استقامت اور صبر کے ساتھ اپنے اوپر آنے والی مشکلات کا مقابلہ کرتے ہو تو پھر جو ہے وہ تمہارے لیے اللہ کی مدد آ جاتی ہے۔ اور وہ تاریخ اسلام کے آپ مختلف ادوار کو اٹھا کر دیکھ لیں، جب کبھی امت نے اپنا تعلق اللہ کی ذات کے ساتھ، اللہ کے رسول کے ساتھ، دین کے ساتھ مضبوط اور مستحکم کیا ہے، اس وقت جو فکری یلغار ہوتی تھی اس کا مقابلہ امت نے کیا ہے۔ اور اس فکری یلغار میں آپ دیکھیں، خواہ وہ یونانی فلسفے کی یلغار تھی، خواہ جو ہے وہ آج کے دور کے اندر، آج سے پچھلی صدی پوری ایک آپ لے لیں، اس کے اندر جو مغربی تہذیب کی یلغار ہے، اس کا مقابلہ تبھی ہو سکتا ہے جب ہم اپنے فکر، اپنے ایمان، اپنے دین کے ساتھ جو ہے وہ اپنی وابستگی مضبوط کریں گے، اور اس وابستگی کی بنا پر جو ہے وہ ہم اس کا مقابلہ کریں گے۔ جو عملی معاملہ ہے اس کے اندر سب سے زیادہ جو ہے وہ ہمیں مسئلہ جو درپیش ہے وہ ہے امت افتراق کا شکار ہے۔ افتراق اس طور پر ہے کہ خواہ وہ مسلکی افتراق ہے، خواہ جو ہے وہ ملکی سیاسی اور بین الاقوامی افتراق ہے، اس طور پر کہ ہماری علیحدہ علیحدہ ریاستیں ہیں، ان کی قوتیں سب کچھ ہونے کے باوجود، وسائل ہونے کے باوجود، کیا ہمارے پاس وسائل کی کمی ہے؟ اگر آپ جو ہے وہ پورا یہ بر اعظم ایشیا ہے، اس کی یہ جو ساؤتھ ایشین پٹی ہے اس کو دیکھ لیں، افریقہ کا پورا تقریباً بر اعظم جو ہے وہ مسلمان بر اعظم ہے، یہ سارے کا سارا خطہ، اس کو آپ دیکھیں تو ان کے اندر وسائل معدنیات کی صورت میں، دیگر صورتوں میں جو ہمارے پاس جو ہے وہ ایک گولڈ ہے، موجود ہے پیٹرول کی صورت میں ہماری ریاستوں، اسلامی ریاستوں کے پاس، اس کا ہم کس طریقے سے جو ہے وہ ہم غیروں کے دست نگر بنے ہوئے ہیں۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے ان کی وجہ یہی ہے کہ امت نے اتحاد، اتفاق کی اور باہمی ہمدردی کی، محبت کی، اخوت و مساوات کی جو طریقہ ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول نے عطا فرمایا تھا اس سے پیچھے ہٹ گئے، جس کی بنا پر آج ہم ظلم و ستم کا شکار ہیں، اور اس سے نکلنے کی ہمیں کوئی راہ نکل نہیں رہی، کوئی سمجھ نہیں آ رہی، اور اس کو سمجھنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ اور یہی وجوہات بیسک بھی ہیں، اور دوسرا بڑے اہم نقطہ کی طرف آپ نے پروفیسر صاحب توجہ دلائی ہے۔ مفتی صاحب آپ کو بھی اسی پوائنٹ پر شامل گفتگو کرنا چاہتی ہوں۔ جیسے کہ بھی پروفیسر صاحب کہہ رہے تھے کہ آج کا مسلمان جو ہے وہ تقسیم کا شکار ہے، چاہے وہ اخلاقی اقدار ہو، معاشی طور پر ہو، یا اور بھی کوئی معاملات ہوں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں جو تقسیم ہے ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ جنم لیتی جا رہی ہے، اس کے ہمیں کیا نقصانات ہو سکتے ہیں؟ اور ایک پلیٹ فارم بنا دینا، جیسے OIC بنایا گیا، صرف اس طرح کے پلیٹ فارم بنا دینا کافی نہیں ہے، اس پہ عملی طور پہ بھی ہمیں کچھ کرنا ہے، یکجہتی کا اظہار کرنا ہے۔ بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین الی یوم الدین۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ عالم اسلام کو درپیش مسائل کیا ہیں۔ ان مسائل میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ امت کے اندر وحدت نہیں ہے۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ قیادت نہیں ہے، قیادت کا فقدان ہے۔ اور تیسرا اہم مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے مذہب اور سیاست کو الگ الگ کر دیا ہے۔ یہ تین اہم مسائل ہیں جس کی بنیاد پر امت زوال کا شکار ہے۔ دیکھیے، خلافت راشدہ کا جو دور تھا اس میں جو امیر المومنین ہوتا تھا، جو خلیفہ ہوتا تھا، وہی مسجد کا امام بھی ہوتا تھا۔